Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Welcome to my YouTube channel 504 Essential Words. Friends, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमने लेसन नंबर 2 स्टार्ट कर दिया है और आज का लेसन नंबर 2 हम स्टार्ट करेंगे लफ्ज नम से। ये नंबर 6 वर्ड है और इसको हम प्रोनाउंस करते हैं नम, NUMB। बी जो है यहाँ पे साइलेंट है, इसे हम लिखते तो हैं लेकिन हम इसे पढ़ते नहीं। पढ़ने में हम इसे पढ़ेंगे NUM नम। इसे लिखने में हम NUMB लिखेंगे लेकिन पढ़ने में हम पढ़ेंगे NUM नम। और इसकी ग्रामेटिकल पोजीशन है नाउन। इसके इंग्लिश मीनिंग है विदाउट द पावर ऑफ फीलिंग आर डेडेंट, यानी जब इंसान में किसी ठंडे कमरे में जाए, किसी ज्यादा चिल जगह पे जाए, तो जब उसके हाथ या पांव जब शल हो जाते हैं, जब वो काम नहीं कर सकते, जब वो कोई चीज फील नहीं कर सकते, तो इस कैफियत को हम कहते हैं विदाउट द पावर ऑफ फीलिंग, कि उनमें महसूस करने की कोई हिस्स बाकी नहीं रहती या वो डेडेंट हो जाते हैं, कुछ टाइम के लिए वो कुछ नहीं महसूस कर सकते। तो उर्दू में इसे बोलते हैं बेहिस। इंग्लिश में है विदाउट द पावर ऑफ फीलिंग आर डेडेंट। Now we come towards its first sentence. My fingers quickly became numb in the frigid room. As I was sitting in the room, my fingers became numb. They became dead. मेरी फिंगर्स बिल्कुल ठंडी यख पड़ गई और वो कुछ भी महसूस नहीं कर सकती थी, क्योंकि I was sitting in a frigid room, very chill room, very cold room. मैं ठंडे कमरे में बैठा हुआ था तो मेरी फिंगर्स जो हैं वो नम पड़ गई, वो फीलिंग लेस हो गई, वो डेडेंड हो गई, वो कुछ महसूस नहीं कर सकती थी। अब इसका दूसरा जुमला है A numb feeling came over Mr. Messi as he, ये रीड नहीं है, ये सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है। इसे हम पढ़ेंगे, लिखेंगे READ रीड, लेकिन हम पढ़ेंगे इसे रेड। A numb feeling came over Mr. Messi as he read the telegram. कि मिस्टर मेसी को जब टेलीग्राम मिला तो उसने पढ़ा कि टेलीग्राम में डेफिनेटली कोई ऐसी बैड न्यूज होगी, ट्रेजिक या सैड न्यूज होगी कि जिसे पढ़ते ही मिस्टर मेसी जो है वो कुछ टाइम के लिए बिल्कुल फीलिंग लेस हो गए, डेडेंड हो गए, वो कुछ महसूस नहीं कर सकते थे। केम ओवर का मतलब है ओवरवेल्म, कि वो जज्बाती कैफियत, जब उन्होंने टेलीग्राम पढ़ा तो उन पे एक ऐसी जज्बाती कैफियत तारी होगी कि जो टेलीग्राम में लिखी हुई बात से हुई। टेलीग्राम में हो सकता है कि कोई ऐसी सैड न्यूज हो जिसे उन्होंने पढ़ा और उनकी बिल्कुल सोचने समझने की फीलिंग्स जो है, हिस्स जो है, वो कुछ देर के लिए नम पड़ गई, वो कुछ भी महसूस नहीं कर सकते थे। When the nurse stuck a pin in my leg, I felt nothing. कि जब नर्स ने मेरी लेग में, ये है स्टक, ये है सेकेंड फॉर्म ऑफ स्टिक के, इसके मीनिंग होते हैं पेनिट्रेट। When the nurse penetrated a pin in my leg, I felt nothing. तो नर्स ने मुझे कोई वैक्सीन नहीं लगाई, इंजेक्ट नहीं किया, लेकिन उसने एक पिन को पेनिट्रेट किया, स्टक किया मेरी लेग में के महसूस करने के लिए। उसने इसलिए मुझे ये पिन जो है उसने मेरी लेग में पेनिट्रेट की कि मैं पेन फील कर रहा हूँ या नहीं। माई लेग जो है, माई लेग इज परसीविंग समथिंग और नॉट। लेकिन जब उसने एक पेन जो है मेरी लेग में पेनिट्रेट किया, ये जानने के लिए कि माई लेग इज परसीविंग, माई लेग इज अलाइव, कि मेरी टांग कुछ महसूस कर सकती है, तो उस टाइम पे माई लेग फेल्ट नथिंग। तो मेरी टांग ने उस टाइम कुछ भी महसूस नहीं किया, क्योंकि मेरी टांग जो है वो सम टाइम, किसी टाइम के लिए, थोड़ी सी देर के लिए नम हो गई थी, डेडेंड हो गई थी, उसमें कोई फीलिंग नहीं आ रही थी।
اب اس کے سینونیم ہے لیکنگ سینسیشن. ایک تو فیلنگز ہوتی ہیں لیکن جب لیک آف فیلنگز یا سینسیشن ہو تو اسے ہم بولتے ہیں لیکنگ سینسیشن. یعنی کچھ چیز بھی محسوس نہ کرنا, نہ سردی نہ گرمی, کچھ چیز بھی محسوس نہ کرنا. لیک کا میننگ ہوتا ہے کمی, ڈپرائیو, کمی. اور سینسیشن بولتے ہیں جذبات کو, فیلنگز کو. تو اسے بولتے ہیں لیکنگ سینسیشن یعنی فیلنگز کا نہ ہونا. ان فیلنگ اس کو بھی ہم کہہ سکتے ہیں, فیل کا مطلب ہوتا ہے محسوس کرنا, اور ان فیلنگ کچھ نہ محسوس کرنا. سینس لیس یہ بھی ان فیلنگ اور ڈیڈنڈ کے میننگ میں آتا ہے. انسینسیبل یعنی کچھ فیل نہ کرنا, کچھ محسوس نہ کرنا. جبکہ نم کا اینٹینم ہے سینسٹیو, جذباتی, محسوس کرنا, رسپانسیو, جواب دینے والا. جب ہم کوئی انجیکشن وغیرہ لگے تو جس کی باڈی جو ہے وہ پین کو پرسیو کر رہی ہو, فیل کر رہی ہو, تو اس کی باڈی جو ہے جب پین کو پرسیو یا فیل کرتی ہے تو اسے ہم بولتے ہیں رسپانسیو, یعنی رسپانس دیتی ہے آگے سے. سسیپٹیبل اور سینٹیننٹ, ہیونگ پرسیپشن, یہ سارے جو ورڈز ہیں, ہیونگ پرسیپشن, یہ سارے جو لفظ ہیں یہ ہمیں فیلنگ محسوس کرنے کے, سینس کچھ ہمیں جب محسوس ہوتی ہے تو اس کے لیے یہ سارے لفظ یوز ہوتے ہیں. یعنی سینسٹیو محسوس کرنا, اور رسپانسیو رسپانس دینا, سسیپٹیبل اور سینٹیننٹ یہ بھی حساس کی سینس میں آتا ہے. ہیونگ پرسیپشن محسوس کرنا, احساس کرنا. تو چلیے فرینڈز اب ہم اس کے ریکیپ کی طرف آتے ہیں. آج کا ہمارا لیسن نمبر 2 کا 6 ورڈ ہے نم, NUMB, نم. یہاں پہ بی سائلنٹ ہے اور اسے ہم پڑھیں گے نم, اور اس کی گرامیٹیکل پوزیشن ہے ناؤن. وداؤٹ دا پاور آف فیلنگ یا ڈیڈنڈ, اور اردو میں سے بولتے ہیں بے حس, کوئی چیز محسوس نہ کرنا, کسی چیز کا احساس نہ ہونا. My fingers quickly become numb in the frigid room. میں فریجڈ روم میں بیٹھا ہوا تھا, انتہائی ٹھنڈے فراسٹی چل روم میں بیٹھا ہوا تھا, تو اس دوران میری انگلیاں جو ہے بالکل فیلنگ لیس ہو گئیں. ان میں کسی قسم کی کوئی سینسیشن کچھ بھی محسوس نہ ہو رہا تھا مجھے. A numb feeling came over Mr. Messi as he read the telegram. مسٹر میسی نے جب ٹیلی گرام پڑھا تو اس پہ ایک ڈیڈن یا فیلنگ لیس ایموشنز جو ہیں اس پہ طاری ہو گئے, اور وہ نیوز پڑھ کے جب وہ افسردہ ہو گیا, غمگین ہو گیا, تو اس ٹائم اس کی جو فیلنگز تھیں وہ خود کچھ محسوس نہیں کر سکتا تھا. When the nurse stuck a pin in my leg, I felt nothing. جب نرس نے ایک سوئی یا نیڈل میری لیگ میں پینیٹریٹ کی, داخل کی, تو اس ٹائم میں نے کچھ محسوس نہیں کیا. At that time my leg was not perceiving any feeling. Synonyms ہیں lacking sensation, unfeeling, senseless and insensible. یعنی کوئی فیلنگز نہ ہونا, کچھ محسوس نہ کرنا, ڈیڈنڈ ہونا, فیلنگ لیس ہونا. اور اس کے اینٹینمز ہیں سینسٹیو, محسوس کرنا, رسپانسیو, سسیپٹیبل, سینٹیننٹ, حساس یا سینسٹیو ہونا, ہیونگ پرسیپشن, فیل کرنا, محسوس کرنا. تو فرینڈز اگر آپ کو میری آج کی ووکیبلری اچھی لگی ہے تو کائنڈلی اسے لائک کیجئے, شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. اللہ حافظ.